अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू विल बी फाइन। आज हमारा इंडो पाक हिस्ट्री का 11th लेक्चर है। आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि किस तरह से दिल्ली प्रपोजल जो है वो पेश हुई, उसके बाद साइमन कमीशन आया, देन उसके बाद नेहरू रिपोर्ट जो है वो कांग्रेस ने पेश की, मुस्लिम लीग ने उनके जवाब में 14 पॉइंट्स दिए, और फिर राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है वो किस तरह से मुनक्किद हुई और कौन से ऐसे हालात थे जिनकी वजह से राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है वो इनेविटेबल हो गई, नागुज़ीर हो गई। तो जी सबसे पहले 1927 में हम देखेंगे कि दिल्ली प्रपोजल जो है वो दिया गया, और ये किसकी तरफ से दिया गया? ये मुस्लिम लीग की तरफ से दिया गया। असल में हुआ ये कि ये जो 1919 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था को मॉन्टेग चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी कहा जाता था, ठीक है, एमसी रिफॉर्म। इसमें क्या हुआ कि मुसलमान जो है वो इससे ज्यादा सेटिस्फाई नहीं थे, ठीक है। तो उन्होंने ये कहा कि वाई नॉट, कि हमें जो है वो अपने मुतालबात नए सिरे से रिट्रेट करने चाहिए और दोबारा एक जदोजहद का आगाज करना चाहिए, बिकॉज 1919 में ये डिसाइड हुआ था कि आफ्टर 10 ईयर्स ये जो रिफॉर्म्स किए गए हैं इनको क्या किया जाएगा, इनको रिव्यू किया जाएगा। इस रिव्यू का मतलब ये है कि ये देखा जाएगा कि आया कि ये इफेक्टिव है या नहीं है, और अगर ये इफेक्टिव है वेल एंड गुड, अगर इफेक्टिव नहीं है तो फिर ये देखा जाएगा कि इसमें क्या क्या तब्दीलियां जो है वो लाई जा सकती हैं। तो इट वॉज द राइट टाइम कि मुसलमानों ने ये डिसाइड किया कि हम लोग जो है वो अपनी प्रपोजल जो है पहले से ही दे दें, ठीक है, ताकि उसके लिए जो है वो एक राय जो है पब्लिक की वो हमवार हो जाए। जनाब, विद कंसल्टेशन ऑफ द मुस्लिम लेजिस्लेटिव ऑफ दिल्ली, दिल्ली के जो मुस्लिम लेजिस्लेटिव थे उनके साथ मशावरत से जिन्हों ने जो है वो 1927 ये 20 मार्च 1927 जो है वो इसकी डेट है एग्जैक्ट, इन्होंने दिल्ली प्रपोजल्स पेश किए। इनको उर्दू में आपने अक्सर पढ़ा होगा तजावीज़े दिल्ली। मुस्लिम डिसाइडेड टू कॉम्प्रोमाइज देयर डिमांड फॉर सेपरेट इलेक्टोरेट, मुसलमानों ने जो है वो सेपरेट इलेक्टोरेट की जो उनकी डिमांड थी उसको कॉम्प्रोमाइज करने की या सेक्रीफाई करने की जो है वो डिसाइड किया, ये डिसीजन लिया उन्होंने। और ये पहली बार इन्होंने सोचा, इन्होंने कहा कि असल जो मसला है हमारा और कांग्रेस का जो डेडलॉक है वो हमेशा सेपरेट इलेक्टोरेट पे होता है। तो अगर हम सेपरेट इलेक्टोरेट को सेक्रीफाई कर दें तो हो सकता है कि हम लोग किसी एक ऐसे सोल्यूशन पे पहुंच जाएं जो कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के लिए फिजिबल हो। तो लेकिन उन्होंने कहा कि इसके साथ जो है ना हमारी कुछ प्रपोजल्स हैं जो कि मानी जाएं। हम सेपरेट इलेक्टोरेट से पीछे हट जाते हैं, सिंध को सेपरेट कर दिया जाए बॉम्बे से, एनडब्ल्यूएफपी के अंदर भी रिफॉर्म्स की जाए बिल्कुल उस तरह जिस तरह पंजाब में की गई या बंगाल में की गई। 1/3 सीट्स ऑफ मुस्लिम इन सेंटर, सेंटर जो है या सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली जो है उसके अंदर मुसलमानों की 1/3 सीट्स होनी चाहिए लाजमी, मतलब 33% सीट जो है मुसलमानों को मिलनी चाहिए, और एक्स्ट्रा सीट फॉर मुस्लिम इन बंगाल एंड पंजाब। क्योंकि बंगाल में और पंजाब में मुसलमानों की जो पॉपुलेशन है वो ज्यादा थी, ठीक है, तो यहाँ पे मुसलमानों को उनकी पॉपुलेशन के लिहाज से ज्यादा सीट्स मिलनी चाहिए। हाँ ठीक है, आप सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं मानते, नो इशू, लेकिन हमें जो है वो ये वाले मुतालबात, ये 1 2 3 4 मुतालबात जो है वो हमारे ये लाजमी माने जाए। तो ये थे जी दिल्ली मुस्लिम प्रपोजल्स 1927 के। इसके बाद हम बात करते हैं जी साइमन कमीशन की। एक्चुअल में साइमन कमीशन ने जो है आना था 1929 में, 1919 के लिहाज से अगर देखा जाए तो 10 साल के बाद जो है वो दोबारा रिव्यू होना था, लेकिन ये कमीशन 1927 में ही बन गया, और इसमें 7 मेंबर थे, पार्लियामेंटेरियन से बेसिकली ये, और इसको चेयर कौन कर रहा था? सर जॉन साइमन। इन्हीं के नाम की मुनासिबत से इसका नाम जो है वो साइमन कमीशन रखा गया। क्लेमेंट एटली जो है वो भी इसके मेंबर थे, जो कि बाद में यूके के प्राइम मिनिस्टर बने 1945 से लेकर 1951 तक। और पर्पस क्या है? इम्पैक्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स मेड इन 1919, यानी कि जो 1919 के अंदर जो भी रिफॉर्म्स किए गए थे उनका इम्पैक्ट फाइंड करना, ये देखना कि उनकी इफेक्टिवनेस क्या है। पेड 2 विजिट्स टू इंडिया, इन्होंने 2 विजिट किए इंडिया के। पहला विजिट कब किया? 3 फरवरी 1928 से लेके 31 मार्च 1928 तक, और सेकंड विजिट जो है वो कब किया? 11 अक्टूबर 1928 से लेके 13 अप्रैल 1929 तक। कांग्रेस और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों ने जो है वो इसको रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। ये दिस इज ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, ये एआईएमएल है, इन दोनों ने जी इसको रिजेक्ट कर दिया कमीशन को। लेकिन यहाँ पर जो है वो एक मुस्लिम लीग का एक ग्रुप था जिनको शफी ग्रुप कहा जाता था, जो कि सर शफी की क़यादत में इसने क्या किया कि इन्होंने साइमन कमीशन को वेलकम किया, ठीक है। तो यहाँ से जो है मुस्लिम लीग के अंदर इसे एक छोटा सा फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया, और एंड तक जो है ये फॉरवर्ड ब्लॉक मुस्लिम लीग की जो मेन स्ट्रीम है उससे अलग ही रहा। तो इस शफी ग्रुप ने जो है वो इनको वेलकम किया। उसके अलावा जो कांग्रेस थी और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी, ये दोनों मेन जमातें हिंदुस्तान की, इन दोनों ने जो है वो इसका बाइकआउट किया। इसी तरह से ये तो एक दलित लीडर थे अम्बेडकर, इनका नाम था जी BR अम्बेडकर, ठीक है। इन्होंने भी जो है वो साइमन कमीशन को वेलकम किया और उसको सपोर्ट किया, और उन्होंने कहा कि साइमन कमीशन जो है उसकी जो भी सिफारिशात हैं वो बिल्कुल ठीक है। दलित लीडर मतलब ये हिंदू माइनॉरिटीज के जो है वो एक लीडर थे। लाहौर में
جی پروٹیسٹ کیا گیا ان کے آنے پر، کو لالہ لجپت رائے جو ہے لیڈ کر رہے تھے، بہت سارے لوگ جو ہیں اس میں زخمی ہوئے، پولیس نے وائلنس کیا، ظاہری بات ان کے اوپر تشدد کیا، اور لالہ لجپت رائے جو ہیں ان کی آفٹر 14 ڈیز اسی واقعے کے 14 دن کے بعد ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو یہ جو ہے یہ ایک انڈین پالیٹکس جو تھی اس زمانے میں اس کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک تھا، بیکاز جو لالہ لجپت رائے ہیں وہ بڑے ایک ایکٹیو قسم کے اور انرجیٹک قسم کے لیڈر تھے۔ کمیشن کی جو رپورٹ ہے وہ پبلش ہو جاتی ہے جی 1930 میں، یعنی کمیشن جو ہے وہ ان شارٹ اپنی سفارشات دے دیتا ہے۔ رپورٹ جو ہے وہ تو پھر بعد میں اس کی بیس پہ جو ہے وہ فائنلی یہ ہونا تھا کہ اس کی بیس پہ کچھ لیجسلیشن وغیرہ ہونی تھی، لیکن بہرحال انہوں نے اپنی رپورٹ جو ہے وہ سبمٹ کر دی، جو بھی ان کی سفارشات۔ اب ان کی ریکمنڈیشنز کیا تھیں؟ ریکمنڈیشنز یہ تھیں کہ دیارکی جو ہے اس کو ابالش کر دیا جائے، ٹھیک ہے۔ دیارکی سسٹم ہم نے کیا پڑھا تھا؟ یہ ڈوئل سسٹم تھا، اگر آپ کو یاد ہو، یہ ڈوئل سسٹم آف گورنمنٹ، جس کے اندر اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے کیا پڑھا تھا؟ دو طرح کے سبجیکٹس یا ڈپارٹمنٹس پڑھے تھے، ٹرانسفر سبجیکٹ اور ریزرو، ٹرانسفر سبجیکٹس اور ریزرو سبجیکٹ۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کیا کہا کہ جی فیڈرل سسٹم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور نو اسٹیٹس آف NWFP ایز پروونس، NWFP جو اس کو پروونس کا درجہ نہیں دیا جائے گا، اور کمیٹی آف سندھ اینڈ بامبے سیپریشن، اور سندھ اور بامبے کی جو سیپریشن ہے اس کے اوپر انہوں نے کیا کیا کہ ایک کمیٹی بنا دی جائے گی جو کہ اس بات کا فیصلہ کرے گی کہ آیا اس کی ضرورت ہے یا نہیں ہے، ایڈمنسٹریٹولی یہ وائبل ہے، فیزیبل ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ ساری جو ہے اس کی ریکمنڈیشنز تھیں۔ تو جیسے یہاں پہ سائمن کمیشن آیا اور آ کے جو ہے اس نے اپنی جو بھی جو ہے وہ اپنی ورکنگ یہاں پہ شروع کی، یہاں پہ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ملاقاتیں کی، مختلف لیڈرز کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی، تو جو کانگریس تھی اس نے کیا کیا کہ اس نے یہ کہا کہ وائی ناٹ کہ ہم لوگ جو ہے وہ اپنی طرف سے جو ہے وہ ایک اپنا ایک متفقہ آئین بنائیں۔ اصل میں ہوا یہ تھا کہ جب سائمن کمیشن یہاں پہ آیا تو اس کے بعد جو ہے وہ چونکہ اس کو بہت زیادہ یہاں پہ کرٹیسزم کا سامنا کیا گیا، تو جو برٹش لیڈرشپ تھی اس کی طرف سے یہاں کی جو ہماری بر صغیر کی جو پارٹی تھی، جو پولیٹیکل پارٹی تھی، ان کو یہ کہا گیا کہ ٹھیک ہے، اگر آپ نہیں مانتے، اگر آپ اس ہمارے آئین کے اوپر متفق نہیں ہے تو پھر آپ ایک کام کریں کہ آپ خود سے جو ہے وہ ایک آئین بنا کے لے آئیں، لیکن ذہن میں رکھیے گا کہ یہ آئین جو ہے متفقہ آئین ہونا چاہیے، یعنی ایسا آئین ہونا چاہیے جس پہ تمام پارٹی جو ہے وہ متفق ہو جائیں۔ اگر ایسا آئین آپ کوئی بنا کے لے آتے ہیں تو ہم اس کو نافذ کر دیں گے، ہمیں اس میں نافذ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو ظاہری بات ہے اب یہ نہرو رپورٹ کے لیے جو ہے وہ یہاں پہ جگہ ہموار ہو گئی، ٹھیک ہے، ایک طرح کا ماحول بن گیا، اور اس کے لیے جو ہے وہ سارے کے سارے کانگریس کے جو بڑے بڑے لیڈرز تھے، چونکہ کانگریس جو ہے وہ اپنے آپ کو پورے ہندوستان کی نمائندہ جماعت سمجھتی تھی، تو انہوں نے مسلم لیگ نون سے جو ہے وہ آل انڈیا مسلم لیگ جو ہے اس سے مشاورت کرنا جو ہے وہ ضروری نہیں سمجھا، اور اس زمانے میں یہ بھی تھا کہ قائد اعظم بھی ملک سے باہر تھے، تو انہوں نے کیا کیا کہ آپس میں جو آپس کی مشاورت ہے اس کے بعد انہوں نے نہرو رپورٹ پبلش کر دی۔ فروری 1928 میں یہ آتی ہے، آل پارٹیز کانفرنس انہوں نے بلائی اور مینی سب کمیٹیز جو ہیں وہ بنائی گئیں، ٹھیک ہے۔ قائد اعظم یہاں نہیں تھے اور مسلم لیگ کے بہت سارے لیڈر جو ہیں وہ اس میں شامل نہیں ہوئے، تو ایک اس کمیٹی نے جو ہے یہ رپورٹ بنائی ہے سفارشات مرتب کو موتی لال نہرو جو ہے وہ لیڈ کر رہے تھے، ٹھیک ہے، اور اس میں 9 ممبرز تھے انکلوڈنگ موتی لال نہرو اینڈ جواہر لال نہرو۔ 2 مسلم ممبرز بھی تھے اس کے اندر، شعیب قریشی اور سر علی امام۔ انہی مسلم ممبرز کی وجہ سے جو ہے وہ کانگریس یہ سمجھتی تھی کہ وہ سارے کے سارے مسلمانوں کی بھی نمائندہ جماعت ہے، کیونکہ کانگریس کے اندر بھی کافی سارے مسلمان لیڈرز موجود تھے۔ جناح آؤٹ آف کنٹری تھے جی، اور جناح کو یہ پتہ ہی نہیں ہے، اور ان کی غیر موجودگی کے اندر یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، لوگوں کے برصغیر کے لوگوں کے مستقبل کا فیصلہ ہو رہا ہے۔ اور جناح جب واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، آپ ایسے کریں کہ ٹھیک ہے آپ نے ایک نہرو رپورٹ بنا لی ہے، لیکن آپ اس کے اندر یہ چیزیں جو ہے یہ امینڈمنٹس کر دیں، لیکن انہوں نے امینڈمنٹس کرنے سے انکار کر دیا، اور یہ کہا گیا کہ نہیں جی ناؤ the things have been done، تو کام ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، تو جو ہم نے ڈیسائیڈ کرنا تھا وہ ڈیسائیڈ کر لیا، تو آپ لیٹ ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے چونکہ آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی، تو جو لوگ آئے تھے آپ لوگوں کی طرف سے جو ہے وہ ہمیں کوئی خاص خاطر خواہ فیڈ بیک نہیں ملا، تو اس لیے ہم نے جو ہے وہ سفارشات مرتب کر لی ہیں۔ تو وہی ہوا جو کہ برٹشرز جو ہیں وہ جانتے بھی تھے اور چاہتے بھی تھے، تو انہیں پتا تھا کہ یہاں پہ متفقہ آئین نہیں بن سکتا۔ تو ہوا ایسے ہی کہ مسلم لیگ نے، آل انڈیا مسلم لیگ نے اس کو ریجیکٹ کر دیا نہرو رپورٹ کو، ٹھیک ہے۔ نہرو رپورٹ کو کس نے ریجیکٹ کیا؟ آل انڈیا مسلم لیگ نے، اور اس کے جواب میں آل انڈیا مسلم لیگ نے کیا کیا؟ اپنے 14 پوائنٹس پریزنٹ کر دیے۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم اسے نہیں مانتے ہیں تک کہ جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ یہ چیزیں ایڈ نہ کی جائیں۔ 14 پوائنٹس ایجنڈا پریزنٹڈ ان دی میٹنگ آن 28 مارچ 1929۔ مین پوائنٹس کیا کیا تھے؟ سیپریٹ الیکٹوریٹ ہونا چاہیے۔ اب مسلمانوں نے کہا کہ نہیں جی، اب دہلی پرپوزل کو چھوڑیں، اب اگین ہم لوگ جو ہے وہ سیپریٹ الیکٹوریٹ پہ ہی بات ہوگی، ٹھیک ہے۔ سندھ کو سیپریٹ کر دیا جائے بامبے سے، اور NWFP اور بلوچستان وغیرہ کے اندر ریفارم
रिफॉर्म्स किए जाएं पंजाब की तरह, और मुस्लिम कोटा होना चाहिए हर जगह पे, और मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन इन लेजिस्लेटिव असेंबली शुड नॉट बी लेस देन 33%, और मुसलमानों की जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं उनके अंदर 33% से कम, यानी 1/3 से कम जो है वो रिप्रेजेंटेशन नहीं होनी चाहिए, कम से कम 1/3 रिप्रेजेंटेशन जो है वो होनी चाहिए। तो ये जिना के मेन जो है वो 14 पॉइंट्स है, ये इनका क्रक्स था। तो लेकिन इस तरह से ब्रिटिशर जो है वो जो ये चाहते थे वो वही कुछ हुआ। उन्हें पता था कि ये लोग कभी भी मुत्तफिक नहीं हो सकते, ये लोग कभी इकट्ठे नहीं हो सकते, ये किसी एक मुत्तफिक आइन के ऊपर जो है वो सारे के सारे लोग मुत्तफिक, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो किसी एक पेज पे नहीं आ सकती हैं। और वही हुआ कि मुस्लिम लीग की सिमत कुछ और थी, कांग्रेस की सिमत कुछ और थी, सारी बातें दो अलग अलग कौमें थी, और हर कौम का जो है वो अपने अपने मफाद थे, ठीक है, अपने अपने लोगों के उनके हकूक को सेफगार्ड करना था। तो इसी असना में जो है वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का एक सेशन होता है, 21st सेशन है, याद रखिएगा, ये सवाल पूछ रहे थे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का। और ये कहाँ हुआ? इलाहाबाद, यूपी के अंदर, इंडिया में, उत्तर प्रदेश। इसको प्रिजाइड किया अल्लामा इकबाल ने, और इसमें इन्होंने अपना मशहूर जमाना इलाहाबाद एड्रेस, जिसको हम क्या कहते हैं, खुतबा इलाहाबाद, ये इन्होंने दिया, ठीक है। तो 29 दिसंबर 1930 की बात है, ये प्रेसिडेंशियल एड्रेस था इनका, और इन्होंने यहाँ पर सबसे पहले पाकिस्तान का जो कॉन्सेप्ट है वो पेश किया कि यहाँ पे, चूंकि उसने उन्होंने शुरू किया जो है वो इसको सर सैयद के दो कौमी नजरिए से, उन्होंने कहा कि यहाँ पे चूंकि दो कौमें आबाद हैं, तो यहाँ पर जो है इस मुल्क को जो है वो दो हिस्सों में तकसीम होना चाहिए। तो यहाँ पे उन्होंने, और मुसलमानों का जो मुल्क है उसका नाम क्या होना चाहिए? उसका नाम पाकिस्तान होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से क्या हुआ कि पाकिस्तान का जो नाम है, पाकिस्तान का जो तस्वुर है, वो सबसे पहले जो है वो खुतबा इलाहाबाद में पेश कर दिया गया। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती हैं जी, कैसे 1930 से लेकर 1932 के दरमियान में हुआ ये कि साइमन कमीशन के ऊपर बहुत ज्यादा जब क्रिटिसिज्म हुआ, तो उसके बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे बड़े सगीर की जो नुमाइंदा जमात है उन्हें ये कहा गया कि आप एक मुत्तफिक आइन बना लें, ये नहीं बना सके, ठीक है। अगर कांग्रेस को देखा जाए तो उन्होंने नेहरू रिपोर्ट पेश कर दी, अगर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को देखा जाए तो उन्होंने 14 पॉइंट्स जो है वो दे दिए कि इनके अंदर ये चीजें भी ऐड करें, ठीक है। तो फाइनली ये हुआ कि कोई भी जो है वो एक ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं आ सका जिसके ऊपर सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टीज मुत्तफिक हों। देन व्हाट हैव डन, तो उन्होंने कहा कि जी ठीक है, आप ऐसे करेंगे, आप आ जाएं और अब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो यहाँ पे 3 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज जो हैं वो मुनक्किद हुई 1930 से लेकर 1932 के दरमियान में। प्राइम मिनिस्टर कौन था जी? रमसे मैकडोनल्ड, और वॉइस रॉय कौन था? लॉर्ड इरविन। लेकिन जी फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 12 नवंबर 1930 से लेके 19 जनवरी 1931 तक चली है। स्टार्टेड इन रॉयल गैलरी हॉल लंदन में। इनॉग्रेट इसको किसने किया? जॉर्ज फाइव, यानी जॉर्ज पंजम ने। उसके बाद कांग्रेस इसमें पार्टिसिपेट ही नहीं किया, ठीक है, और वो क्योंकि अपनी सिविल नाफरमानी की तहरीक जो है वो चला रहे थे। इकबाल यहाँ मौजूद नहीं थे, जिन्ना मौजूद थे, और कांग्रेस का कोई भी लीडर मौजूद नहीं था। ये बात ज़हन में रखिएगा, ये सवाल पूछ लेते हैं, ठीक है। पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पे सिर्फ जिन्ना थे, बाकी और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी यहाँ पर, लेकिन इकबाल भी नहीं थे और कांग्रेस भी नहीं थी। उसके बाद ये सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, उसके बाद जो है वो पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है वो कोई इतनी कामयाब नहीं हुई। तो ब्रिटिशर्स ने भी कहा कि व्हाई नॉट के जो यहाँ की बरसगीर की एक बड़ी नुमाइंदा जमात है उसको भी जो है वो मेन स्ट्रीम में शामिल किया जाए। तो इन्होंने क्या किया कि 7 सितंबर 1931 से लेकर 1 दिसंबर 1931 तक जो है वो एक और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कॉल की। गांधी इरविन पैक्ट हुआ जी, गांधी जी को बनाया गया, उनको वापस लाया गया। 5 मार्च 1931 में कांग्रेस और अल्लामा इकबाल जो है इन्होंने पार्टिसिपेट किया, ठीक है। और उसके बाद ये था कि आफ्टर सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस प्राइम मिनिस्टर यूके जो थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने कम्युनल अवार्ड 1932 16 अगस्त 1932 का कम्युनल अवार्ड जो है उन्होंने अनाउंस कर दिया, ठीक है। कम्युनल अवार्ड किसके लिए था? कम्युनिटीज के लिए, माइनॉरिटीज के लिए, ठीक है जी, माइनॉरिटीज के लिए था बेसिकली ये। और उसमें माइनॉरिटीज को जो है वो बहुत सारे हकूक दिए गए। गांधी जी जो है उन्होंने कहा कि जी माइनॉरिटीज के लिए हक में फैसला करने वाले ये कौन होते हैं? माइनॉरिटीज के लिए तो हम बैठे हुए हैं यहाँ पर। तो उन्होंने कहा कि जी ये तो क्योंकि हम लोग, क्योंकि जात पात के अंदर जो है वो तो हिंदू कम्युनिटी बहुत ज्यादा बटी हुई थी। तो उन्होंने कहा कि ये कम्युनिटीज का नारा लगा के हमें तकसीम करने की कोशिश की गई है। जाहिर बात है, एक अंडर प्रिविलेज क्लास है या अनप्रिविलेज क्लास है, अगर उसके बारे में, उसके हकूक के बारे में अगर बाहर से आके कोई बात करेगा तो जाहिर बात है वो लोग खड़े हो जाएंगे अपने हकूक के लिए। तो गांधी जी को ये बात ज्यादा पसंद आई और वो क्या किया, उन्होंने उन्होंने जो है वो भूख हड़ताल कर, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि उस वक्त तक मैं भूख हड़ताल पे रहूंगा जब तक जो है वो ये इस लॉ को, इस अवार्ड को वापस नहीं लिया जाता, ठीक है। तो वो पुणे जेल के अंदर ही थे, तो वहीं पे उन्होंने मरण भर्त रख लिया। उन्होंने क्या किया, वहां पे हंगर स्ट्राइक पे चले गए। उसके बाद जी पूना पैक्ट होता है। अब जो बी आर अम्बेडकर थे, ये कौन थे?
یہ مائنورٹیز کے ریپرزینٹیٹیو تھے. یہ آئے جی گاندھی جی کے پاس, گاندھی جی کو بنایا اور انہیں کہا کہ جی ٹھیک ہے ہم آپ کی بات مانتے ہیں, ٹھیک ہے بالکل آپ ہی ہیں جو ہماری نمائندہ جماعت ہیں, تو آپ برائے مہربانی یہ جو اپنی بھوک ہڑتال ہے اس کو ختم کریں. 24 ستمبر 1932 کو ان کے درمیان میں کیا ہوتا ہے جی, پونا پیکٹ ہو جاتا ہے. بی آر امبیڈکر اور گاندھی کے درمیان میں. مدن مالویہ جو ہے, چونکہ گاندھی جی جو ہیں وہ بیہائنڈ دا بار تھے, تو ان کی جگہ پہ مدن مالویہ جو ہے انہوں نے سائن کیے, پنڈت مدن مالویہ, اور آن دی ادر سائڈ بی آر امبیڈکر تھے. تو اس طرح سے جو ہے وہ پھر آخرکار راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں سب نے شرکت کی. جناح بھی پریزنٹ تھے, کانگریس بھی پریزنٹ تھے, اور علامہ اقبال جو ہے انہوں نے بھی سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کے اندر شرکت کی. اس کے بعد لیکن سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس سے بھی جو ہے وہ کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں نکلا, بیکاز کانگریس کی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ بہت زیادہ ہائی تھیں, اور شاید باقی جماعتوں کی ایکسپیکٹیشنز بھی بہت ہائی تھیں. تو کوئی خاص جو ہے وہ یہاں پہ کنسنسس ڈیولپ نہیں ہو سکا. تو کوئی بھی جماعت جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ فائنل کسی نتیجے پر نہیں پہنچی. تو اسی اسنا میں جو ہے وہ تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس بلائی گئی ان تمام پوائنٹس کو ڈسکس کرنے کے لیے جو اسٹل جو ہے وہ ابھی انسیٹلڈ تھے. تو 17 نومبر 1932 سے لے کے 25 دسمبر 1932 تک تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس جو ہے وہ منعقد کی گئی. کانگریس نے کیا کیا, بائیک آؤٹ کر دیا. انہوں نے کہا کہ جی آپ نے چونکہ اس سے پہلے بھی جو ہم سے وعدے ہوئے پورے نہیں کیے, تو ہم آپ کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں شرکت نہیں کریں گے. جناح نے بھی پارٹیسپیٹ نہیں کیا, لیبر پارٹی نے بھی پارٹیسپیٹ نہیں کیا, جسٹ اقبال پریزنٹ تھے اور کچھ اور لیڈرز پریزنٹ تھے, اس کے علاوہ باقی تمام نے اس کا بائیک آؤٹ کر دیا. اس طرح سے تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس بھی جو ہے وہ ختم ہو گئی. ایکچوئل میں برٹشرز کا جو تعلق جو اس پرپس تھا وہ یہ تھا کہ ان تمام چیزوں کو کوشش کی جائے کہ اس پہ کنسنسس بلڈ ہو, لیکن ہرگز یہ نہیں تھا کہ اگر کنسنسس بلڈ نہیں ہوتا تو ہم کوئی بھی قانون نہیں بنائیں گے یا اس کو قانونی شکل نہیں دیں گے. اصل میں ان کا پرپس یہ تھا کہ ایک دفعہ جو یہ برصغیر کی نمائندہ جماعتیں ہیں ان کے نالج میں ہم لے آئیں کہ وٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو, ٹھیک ہے, اور اگر اس کے بعد وہ مانتے ہیں ویل اینڈ گڈ, نہیں مانتے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کے بعد گورنمنٹ آف انڈیا ایک 1935 جو انہوں نے بنانا تھا وہ انہوں نے بنا دیا, ٹھیک ہے, اس کا یہ ثبوت ہے. تو وائٹ پیپر یو کے گورنمنٹ نے 1933 میں ایشو کیا. وائٹ پیپر کیا ہوتا ہے؟ وائٹ پیپر جو ہے وہ لا کا ایک ڈرافٹ ہوتا ہے. اس میں کیا کرتے ہیں یہ لوگ, جب بھی کوئی لا بنانا ہوتا ہے سب سے پہلے اس کا وائٹ پیپر آتا ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ تنقید کی جاتی ہے پبلک کی طرف سے, پارلیمنٹیرینز کی طرف سے, سول سوسائٹی کی طرف سے, ٹھیک ہے, تمام اسٹیک ہولڈرز کی طرف سے کیا جاتا ہے, اس کے اوپر کرٹیسائز کیا جاتا ہے, ڈیبیٹ ہوتی ہے, اور پھر اس کے بعد اس میں وہ جو چیزیں ہو سکتی ہیں ان چیزوں کو انکلکیٹ کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے, ان چیزوں کو ایڈ کیا جاتا ہے, اس میں جو نیسیسری امینڈمنٹس ہیں وہ کی جاتی ہیں, اینڈ دین فائنلی جو ہے اس کو قانون کی شکل دی جاتی ہے. اس کے بعد اس کا انپٹ جو ہے وہ کہاں سے لیا گیا؟ سائمن کمیشن سے. سائمن کمیشن جو ہے اس کی جو سفارشات ہیں ان کو بھی جو ہے وہ استعمال کیا گیا, اور اسی طرح اس کے بعد کیا ہوا کہ فائنلی گورنمنٹ آف انڈیا ایک 1935 جو ہے وہ ان دونوں کو ملا کے, ٹھیک ہے, ان دونوں کو استعمال کرتے ہوئے, اور جو پریویسلی جو قانون سازی کی گئی تھی اس کی بیس پہ گورنمنٹ آف انڈیا ایک 1935 بنا لیا گیا اور نافذ کر دیا گیا. یہ جو گورنمنٹ آف انڈیا ایک 1935 ہے یہ وہ بڑا فیمس قانون ہے, جو کہ آفٹر انڈیپینڈنس جو ہے وہ پاکستان نے بھی اس کو ود لٹل امینڈمنٹ جو ہے اس کو نافذ کر دیا تھا, ٹھیک ہے. کیونکہ پاکستان کے پاس جو ہے اپنا آئین پہلا بہت لیٹ بنا, تو اس لیے جو ہے گورنمنٹ آف انڈیا 1935 کے تحت جو ہے وہ ملک کو چلایا گیا پہلا آئین بننے تک. کب پبلش ہوتا ہے جی؟ 2 اگست 1935 کو. انفورس کب ہوا؟ 1 اپریل 1937 کو. فیچرز کیا تھے؟ فیڈرل سسٹم ہے, ڈیارکی سسٹم کو ختم کر دیا گیا, یعنی وہ جو ڈوئل سسٹم آف گورنمنٹ تھا وہ ختم کر دیا گیا, اور انڈیا کو 11 پروونسز میں ڈیوائیڈ کر دیا گیا. تو اس میں سے بہت سارے مطالبات جو ہیں مسلمانوں کے وہ رہ گئے. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ کانگریس کی منسٹریز بنتی ہیں, ان منسٹریز 2 سال تک وہ رہتی ہیں, اس 2 سالوں کے اندر جو ہے وہ مسلمانوں کی کیا حالت رہی ہے, ٹھیک ہے, اور اس 2 سالوں کے اندر جو ہے وہ کیا کیا مظالم ڈھائے گئے یہاں کی مائنورٹیز کے اوپر, وہ ہم جو ہے وہ اپنے نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تو آئی ہوپ کہ آج کے اس لیکچر نے آپ کے نالج میں اضافہ کیا ہوگا. آپ میں سے جو لوگ ہمارے سیشن کو جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ اس نمبر پہ ایڈمن سے رابطہ کر سکتے ہیں, یہ واٹس ایپ نمبر ہے, اس پہ واٹس ایپ کر دیجیے گا. تو آئی ہوپ جی آج کے اس لیکچر نے آپ کے نالج میں اضافہ کیا ہوگا. اپنا کامنٹس ہمیں اپنا فیڈ بیک جو ہے ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. وش یو آل دا بیسٹ. اللہ حافظ.